वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास, गैस सारिफीन पर 73 अरब रुपए का इजाफी बोझ डालने की तजवीज़ मुअख्खर। काबीना ने के इलेक्ट्रिक की जानिब से बिजली कीमतों में इजाफे से फैसले की भी तौसीक न की। वज़ीर-ए-आज़म ने जुमेरात को अहम इजलास बुला लिया। बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे के अलावा काबीना ने तमाम एजेंडा आइटम्स की मंजूरी दी। वज़ीर-ए-आज़म की होटल्स का मामला NCOC में भिजवाने की हिदायत। वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज कहते हैं, वज़ीर-ए-आज़म सेनेट इंतखाबात में शफाफियत के लिए परअज़्म हैं। इंतखाबी इस्लाहात कमेटी ने रिफॉर्म्स पर वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग दी। ऐसा इलेक्शन कराना चाहते हैं जिस पर कोई उंगली ना उठा सके। सरकारी इदारों के सरबराहों की तयनाती बड़ा चैलेंज है। माजी में सरकारी इदारों में तयनाती के लिए काम नहीं किया गया। सरकारी इदारों में तयनाती के निज़ाम में इस्लाहात पर काम कर रहे हैं। गंदम की ज़ख़ीरा अंदोज़ी में मुलव्विस अनासिर के खिलाफ मुल्क भर में क्रैकडाउन का फैसला। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत गंदम और आटे की मुनासिब कीमत पर फराहमी और कीमत काबू में रखने के बारे में इजलास। चीनी की मुनासिब नरखों पर दस्तयाबी की सूरत हाल का भी जायजा लिया गया। इमरान खान कहते हैं, गंदम की स्मगलिंग की रोकथाम को मुकम्मल तौर पर यकीनी बनाया जाए। मिलावट के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी जारी रखी जाए। कौमी असम्बली इजलास में बिजली और मईशत के मामले पर हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने। फैसल वारा कहते हैं, दोनों अतराफ को 30 दिन देते हैं। चैलेंज करता हूं कि सच सामने आ जाएगा। उमर अयूब बोले, पीपल्स पार्टी ने बिजली के मुआहदे किए, नवीद कमर एतराफ़ कर चुके हैं। मुराद सईद कहते हैं कि उनके मुशीर ख़जाना ने कहा कि PIA खरीदने वाले को स्टील मिल मुफ्त देंगे। दुनिया में पेट्रोल ख्वार हो रहा है, मगर पाकिस्तानी पेट्रोल के लिए ख्वार हो रहे हैं। वज़ीर ख़ारिजा बताएं कि कश्मीर कहाँ गया। कादिर पटेल का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। नवीद कमर बोले, ईंधन महंगा होगा तो बिजली महंगी होगी। गैस के बजाय फर्नेस ऑयल लेंगे तो बिजली महंगी होगी। खुर्रम दस्तगीर कहते हैं, ये नालायकी, नाअहली और माफिया नवाजी का कौन सा काला कुआं है जिसमें 10,000 अरब गया। ख्वाजा आसिफ बोले, यौम शहदा पर ट्रांसिट रेट खोलना कश्मीरियों को रंज पहुंचाने की बात है। एहसन इकबाल ने वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ रेफरेंस के लिए नैब में दरख्वास्त कर दी। कहते हैं, BRT पेशावर करप्शन का सबसे बड़ा स्कैंडल है। ब्लैक लिस्टेड कंपनी को लाहौर और इस्लामाबाद में मनपसंद ठेकों से नवाजा जा रहा है। हुकूमत दीदा दलेरी से करप्शन कर रही है। नैब हमारी जमानतों के खिलाफ अपील के लिए 2 घंटे में इजलास बुला लेता है। अवाम की जेबों पर 300 अरब का डाका डालने वालों से कोई पूछने वाला नहीं। ख्वाजा साद रफीक कहते हैं, -1 के हवाले से इत्तला वज़ीर-ए-आज़म और वज़रा से मिल रही हैं। पाकिस्तान के रियासती इदारों को अब सोचना पड़ेगा कि मुल्क को किस तरफ ले जाना है। किसके पास ज़्यादा इख्तियार हैं या कम। कुछ चीज़ें आइन ने तय कर दी हैं। सच्ची बात तो यह है कि हर कोई सोचता है कि जिम्मेदारी पड़ी तो कैसे चलाएगा। जब हम हुकूमत में आते हैं तो इख्तियारात के साथ हुकूमत नहीं चलाने दी जाती। पीपल्स पार्टी का मुख्तलिफ स्कैंडल्स में मुलव्विस हुकूमती अराकीन के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। नैयर बुखारी कहते हैं, आटा, चीनी, अद्वियात, मास्क स्कैंडल्स में अवाम की जेबों पर डाका डालने वाले आज़ाद क्यों हैं। मुल्की मुआशी और इक़्तिसादी तबाही किस माफिया की सरपरस्ती में जारी है। रियासत मदीना में किसी बदअहद खाइन लुटेरे मुनाफिक की गुंजाइश नहीं थी। साबित है कि मनी लॉन्ड्रर्स और डॉलर चढ़ाओ गैंग वज़ीर-ए-आज़म के चहीते हैं। मौला बख्श चांडियो कहते हैं, ऐसी हुकूमत किसी ने नहीं देखी होगी। चीनी गायब करने वालों को कोई नहीं पूछता। वज़ीर-ए-आज़म जिसे कहते हैं नहीं छोड़ूंगा, वो बैरून मुल्क चला जाता है। जुर्रत करके बिलावल जरदारी के सवालात के जवाबात दें। चीनी चोरी समेत किसी सवाल का जवाब हुकूमत के पास नहीं। मुल्क में महंगी अद्वियात का नोटिस नहीं लिया गया। नौकरियां देने वालों ने नौकरियां छीन ली।
वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान कहते हैं ट्रक के पीछे F-16 लिख देने से वो जंगी जहाज नहीं बन जाता। बिलावल जरदारी अपने नाम के साथ भुट्टो लगाकर वालिद की कारस्तानियों से छुटकारा नहीं पा सकते। न भुट्टो लगाने से अपने नाना जुल्फ़िकार भुट्टो की तरह मोतबर बन सकते हैं। एहतसाब का लफ्ज़ सुनते ही बिलावल एंड कंपनी को APC और 18वीं तरमीम याद आ जाती है। PP की टीटियां पकड़ी जाएं तो इनकी सीटियां मरीख तक सुनाई देती हैं। बिलावल भुट्टो के खिलाफ बयान देकर बाज अफराद अपना बोना खत बढ़ाने की नाकाम कोशिश करते हैं। फयाज चौहान भी इसी शौक में बदजबानी करते हैं। शायद इन्हें इल्म नहीं कि इनके लीडर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पॉलिसियों के मुतरिफ रहे। मुर्तज़ा वहाब का रद्द-ए-अमल, नासिर शाह बोले इमरान खान के शेरू वजीर टिकटॉक गर्ल्स के एजेंडे पर ही काम करते भले लगते हैं। PTI और करप्शन दो सगी बहनों का नाम है। पहला मार्च हम लाड़काना में करने जा रहे हैं। हम लाड़काना से आप तो शुरू करोगे। आपने तो ठेके पे वो आ गए थे उस दिन, ठेकेदार माशाल्लाह ठेकेदार आ गए थे ठेका लेने के लिए। अब तो धरने भी रेंट पे दे दिए जाते हैं। वो धरने का ठेका मतलब कहते हैं ऑन रेंट। धरने वाले मौलाना फजल रहमान भी किराए पे मौजूद हैं। बिलावल भुट्टो की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में महरूमियां आया थी। मुल्क में -1 नहीं बल्कि -420 होने वाले हैं। सिंध हुकूमत अवामी मसाइल हल करने के लिए कुछ नहीं कर रही। रहनुमा PTI सिंध हलीम आदिल शेख की प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले माहीगीर फाकों में हैं जबकि बड़ी बड़ी बोट्स को मछलियां पकड़ने की इजाज़त है। 2 करोड़ माहाना भत्ता दिया जा रहा है। नैब एक्शन में आए। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल की ज़ेर सदारत एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के खिलाफ तहकीकात की मंजूरी दे दी गई। शहबाज शरीफ, साबिक मुशीर खारजा सरताज अजीज और साबिक MPA महर हामिद रशीद के खिलाफ भी इंक्वायरी की मंजूरी। शहबाज शरीफ, अहमद चीमा और साबिक सेक्रेटरी जावेद महमूद के खिलाफ इंक्वायरी अदम शवाहिद की बिना पर बंद करने की मंजूरी दी गई। तोशाखाना केस में नैब रावलपिंडी का नवाज शरीफ के वारंट गिरफ्तारी का इश्तिहार लंदन में भी लगाने का फैसला। नैब के ICW विंग का वजारत खारिजा से राबिता। वारंट गिरफ्तारी का इश्तिहार साबिक वज़ीर-ए-आज़म के घर के बाहर लगाने की हिदायत। वजारत खारिजा के डिप्टी डायरेक्टर ने पाकिस्तानी सफारत खाने से राबिता कर लिया। सफारत खाने की फौरी अमल दरामद करने की यकीन दहानी। तोशाखाना रेफरेंस में नवाज शरीफ की तलबी का इश्तिहार अदालत के बाहर भी चस्पा। नवाज शरीफ जानबूझकर अदालती कार्रवाई से मफरूर हैं। इनको इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई शुरू कर दी है। अदालत के रिमार्क्स, अदालत की जानिब से नवाज शरीफ को पेश होकर तोशाखाना रेफरेंस का जवाब देने के लिए 17 अगस्त तक आखिरी मौका। एहतसाब अदालत ने पाक प्लेन रेफरेंस केस की समाअत 21 जुलाई तक मुलतवी कर दी। आइंदा समाअत पर फारूक एच नाइक को दलाइल मुकम्मल करने की हिदायत। अदालत को समझना होगा क्या नैब कानून के मुताबिक आसिफ अली जरदारी के खिलाफ कार्रवाई कर सकता था। नैब के दस्तावेजात के मुताबिक मामला 2 कंपनियों पार्थेनन और पाक लेन का है। कर्ज की वापसी नहीं हुई तो समिट बैंक ने रिकवरी का केस कर दिया। फारूक एच नाइक का मौक़िफ़। जाली अकाउंट्स के एक और रेफरेंस में आसिफ अली जरदारी पर फर्द जुर्म की तारीख मुकर्रर। एहतसाब अदालत का ठट्ठा वाटर सप्लाई रेफरेंस में 4 अगस्त को फर्द जुर्म आयद करने का फैसला। अदालत ने ठट्ठा वाटर सप्लाई रेफरेंस के तमाम मुल्जिमान को अगली तारीख पर तलब कर लिया। मुल्क भर में जगह जगह कूड़ा करकट फैलाने वालों के लिए बुरी खबर। ऐवान बाला की कायमा कमेटी बराए माहौलियाती तब्दीली ने कूड़ा फैलाने वालों के खिलाफ कानून मंजूर कर लिया। मुसव्वदा कानून सेनेटर फैसल जावेद की जानिब से कमेटी में पेश किया गया। कहते हैं जगह जगह कूड़ा करकट और ताफुन के ढेर शहरों का हुस्न खराब कर रहे हैं। क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान वज़ीर आज़म का विजन है। हम मिलकर अपने मुल्क को साफ बनाएंगे।
وزیر اعلیٰ پنجاب کا ملتان نشتر ہسپتال 2 منصوبے کا دورہ، تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ عثمان بزدار نے ملتان انسٹیٹیوٹ آف کڈنی ڈیزیزز کا بھی دورہ کیا۔ عثمان بزدار کہتے ہیں نشتر ہسپتال 2 کا پروجیکٹ جنوبی پنجاب کے عوام کا حق تھا جو دیا جا رہا ہے۔ ہسپتال کی تعمیر سے جنوبی پنجاب کے شہریوں کو علاج کی بہترین سہولت میسر ہوگی۔ ہیلتھ پروجیکٹس کی تکمیل میں کوتاہی برداشت نہیں کروں گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت گندم کی صورتحال پر اجلاس، مراد علی شاہ کہتے ہیں سندھ حکومت نے گندم کی صوبے بھر میں نقل و حمل پر پابندی عائد کر دی تھی، ذخیرہ اندوزی کے خلاف سخت اقدامات کیے گئے ہیں۔ وزیر خوراک سندھ کے مطابق محکمہ خوراک نے اب تک 1 MM ٹن سے زیادہ گندم خریدی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی صوبے میں آٹے کی قیمت ہر صورت کنٹرول کرنے کی ہدایت۔ میرا نام علی رضا ہے، میں کینسر کا مریض ہوں۔ مجھے پاکستان آرمی سے بہت زیادہ محبت ہے۔ میری خواہش ہے میں آرمی میں جا کے اپنے ملک کی حفاظت کروں۔ آج وردی پہن کے میں بہت زیادہ خوش ہوں۔ میں آرمی چیف کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں۔ پاک فوج زندہ۔ آرمی چیف کی کینسر میں مبتلا 15 سالہ بچے علی رضا سے ملاقات، جنرل قمر جاوید باجوہ نے علی رضا کے جذبے کو سراہا۔ DGISPR کے مطابق آرمی چیف نے ویڈیو لنک کے ذریعے ملاقات کی۔ ملاقات کا اہتمام کراچی کور ہیڈ کوارٹرز میں کیا گیا۔ علی رضا نے آرمی چیف سے ملاقات اور پاک فوج میں شمولیت کی خواہش کا اظہار کیا تھا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو دھمکیاں دینے کے خلاف از خود نوٹس کیس میں FIA نے اپنی رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کروا دی۔ معاملے کی تحقیقات کے لیے 4 رکنی GIT تشکیل دے کر ملزم افتخار الدین مرزا اور شریک ملزم اکبر علی کو گرفتار کر کے جیل بھیجا گیا۔ ملزم افتخار نے سوشل میڈیا پر 698 ویڈیوز اپلوڈ کی۔ جن موبائل سے ویڈیو اپلوڈ کی گئیں ان کا CDR حاصل کر لیا۔ رپورٹ کا متن۔ سپریم کورٹ نے حکومت کو شوگر ملز کے خلاف کارروائی کی اجازت دے دی۔ عدالت نے سندھ ہائی کورٹ کو حکم امتناع خارج کر دیا۔ عدالت کی حکومت کو شوگر ملز مالکان کے خلاف غیر ضروری اقدامات نہ کرنے کی ہدایت، حکومتی عہدیداروں کو بیان بازی سے بھی روک دیا۔ سندھ اور اسلام آباد ہائی کورٹس 3 ہفتے میں شوگر ملز کی درخواستوں پر فیصلہ اور ادارے قانون کے مطابق کارروائی کریں، عدالت کا حکم۔ سپریم کورٹ نے معذور افراد کے حقوق سے متعلق کیس نمٹا دیا۔ وفاقی اور صوبائی حکومتیں عدالتی ہدایات پر عمل درآمد یقینی بنائیں۔ ٹرانسپورٹ، ہسپتالوں اور بسوں میں معذور افراد سے متعلق انتظامات کا کہا ہے کسی کو انفرادی شکایت ہے تو متعلقہ فورم پر جا سکتا ہے۔ معذور افراد کا ڈیٹا ویب سائٹ پر جاری کیا جائے۔ کیس نمٹا رہے ہیں، حکومتی رپورٹس کا جائزہ لے کر گائیڈ لائنز دیں گے عدالت کے ریمارکس۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے PTDC ملازمین کی برطرفی کے خلاف کیس میں وفاق کو 22 جولائی کے لیے نوٹس جاری کر دیا۔ چیئرمین PTDC بورڈ زلفی بخاری کو بھی نوٹس جاری، جواب طلب کر لیا۔ 15 برطرف ملازمین کی جانب سے وکیل حافظ عرفات عدالت کے سامنے پیش ہوئے۔ درخواست گزار کی 1 جولائی سے 7 جولائی کے ملازمین کی برطرفی کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دینے کی استدعا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں وفاقی دارالحکومت میں مندر کی تعمیر کے خلاف درخواست پر سماعت۔ ماسٹر پلان میں کوئی سیکٹر نہیں، آپ ہمارا بنی گالا والا فیصلہ پڑھ لیں، یہیں سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کے پاس کوئی گراؤنڈ نہیں۔ ماسٹر پلان میں صرف یہ لکھا ہے کہ شہر کو کس طرح بنایا جائے گا۔ چیف جسٹس اظہر من اللہ کے ریمارکس۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے PUBG گیم پر پابندی کے خلاف درخواست پر فریقین کے دلائل کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ کسی شکایت میں بتائیں جہاں کہا گیا ہو کہ یہ اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے۔ یہ وتیرہ بن چکا ہے کہ ہر چیز دوسری طرف ڈال دیں۔ CPO کل کہے گا کہ سارا کچھ بند کر دو تو کیا آپ بند کر دیں گے؟ کوئی جو مرضی کہے، PTA نے اپنا مائنڈ بھی اپلائی کرنا ہوتا ہے، عدالت کے ریمارکس۔ لیک ویو پارک اسلام آباد میں
نیوی سیلنگ کلب کی تعمیر، CDA نے پاک نیوی سیلنگ کلب کو گرانے کا نوٹس جاری کر دیا۔ سیلنگ کلب کی تعمیر CDA بائی لاز کی خلاف ورزی ہے، تعمیر اور سرگرمیاں نہ روکی گئیں تو CDA کلب کو گرا دے گی۔ نوٹس کا متن، پاک نیوی نے راول ڈیم کے کنارے سیلنگ کلب کی تعمیر کی تھی۔ CDA گزشتہ سال ستمبر 17 اور اس سال 14 فروری کو بھی نوٹس جاری کر چکا۔ مول نے پاکستان میں تیل اور گیس کے نئے ذخائر دریافت کر لیے۔ ٹل بلاک کوہاٹ میں نئے ذخائر سے 1,61,00,000 مکعب فٹ گیس حاصل ہوگی۔ مول اعلامیہ کے مطابق ابتدائی نتائج کے مطابق 3,240 بیرل یومیہ خام تیل حاصل ہوگا۔ مول کمپنی کی جانب سے مزید ٹیسٹنگ کا عمل جاری ہے۔ پاکستان اور ہنگری کے درمیان ٹیکس تعاون کو فروغ دینے کے لیے معاہدے پر دستخط۔ دوہرے ٹیکسیشن اور آمدنی پر ٹیکسوں سے بچاؤ کی روک تھام کے معاہدے پر دستخط ہوئے۔ معاہدے کے تحت ٹیکس معاملات سے متعلق انتظامی تعاون کو جدید بنایا جا سکے گا۔ تقریب میں ہنگری کے سفیر اور ممبر IR آپریشنز ڈاکٹر محمد اشفاق احمد نے معاہدے پر دستخط کیے۔ لاہور کے علاقے راوی ٹاؤن سے پولیو کا نیا کیس رپورٹ۔ انسداد پولیو پروگرام کے مطابق ہاتھ اور پاؤں سے متاثرہ بچے کی عمر 26 ماہ ہے۔ بچہ جون کے مہینے میں فالج کا شکار ہوا۔ نیشنل لیبارٹری نے بچے میں وائرس کی تصدیق کی۔ پنجاب میں پولیو کیسز کی تعداد 4 جبکہ ملک بھر میں 59 ہو گئی ہے۔ پنجاب پولیو پروگرام انچارج کہتے ہیں پولیو سے متاثرہ ضلعوں میں جلد مہم کا آغاز کیا جائے گا۔ پوری دنیا میں کرونا نے پنجے گاڑ لیے۔ متاثرہ افراد کی تعداد 1,32,00,000 سے تجاوز کر گئی۔ ہلاکتوں کی تعداد 5,75,000 سے تجاوز کر گئی۔ امریکہ میں مرنے والوں کی کل تعداد 1,38,291، برازیل میں 72,950، برطانیہ میں 44,830، اٹلی میں 34,967، اسپین میں 28,406، فرانس میں 30,029، میکسیکو میں 35,491، بھارت میں 23,942، ایران میں 13,211 اور روس میں 11,614 افراد وائرس سے ہلاک۔ کرونا کے پاکستان پر وار جاری، مزید 50 ہلاکتیں، مرنے والوں کی کل تعداد 5,320 تک پہنچ گئی۔ متاثرہ افراد 2,53,604 ہو گئے۔ سندھ میں سب سے زیادہ 1,06,622 کیسز رپورٹ، پنجاب میں 87,492، خیبر پختونخوا میں 30,747، اسلام آباد میں 14,202، بلوچستان میں 11,192، گلگت بلتستان میں 1,694 اور آزاد کشمیر میں کیسز کی تعداد 1,655 ہو گئی ہے۔ کرونا وائرس کا بحران بدترین صورتحال اختیار کر سکتا ہے، عالمی ادارہ صحت نے خبردار کر دیا۔ سربراہ WHO ٹیڈروس کہتے ہیں کئی ممالک کرونا کے حوالے سے غلط سمت میں جا رہے ہیں۔ یہی صورتحال رہی تو کرونا سے پاک ماحول جلد میسر نہیں آ سکتا۔ وبا سے دنیا بھر میں بھوک میں اضافہ ہو رہا ہے، معیشت میں سست روی اور ماحولیاتی بحران زیادہ لوگوں کو بھوک کی جانب دھکیل رہا ہے۔ پنجاب میں مزید 15 روز کا لاک ڈاؤن، محکمہ صحت نے 30 جولائی تک لاک ڈاؤن میں توسیع کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔ تعلیمی ادارے، شادی ہال، ریسٹورنٹ اور سینما ہال بدستور بند رہیں گے۔ سماجی اور مذہبی اجتماعات، کھیل کی سرگرمیوں کے لیے اکٹھ کی بھی اجازت نہیں ہوگی۔ محکمہ صحت کے مطابق سمارٹ لاک ڈاؤن والے علاقوں کی تاریخیں متعلقہ نوٹیفکیشن کے مطابق ہوں گی۔
मुल्क भर में फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स पर कोरोना के वार जारी। मुल्क भर में मजीद 445 हेल्थ वर्कर्स कोरोना से मुतासर, 9 जाँ बहक हो गए। मुतासरा हेल्थ वर्कर्स की तादाद 6196 और 72 जाँ बहक हो गए। कोरोना के शिकार 299 हेल्थ प्रोफेशनल्स अस्पतालों में, 1714 हेल्थ केयर प्रोफेशनल घरों और दीगर मकामात पर करंतना है। 3 हेल्थ प्रोफेशनल्स की हालत तशवीशनाक है। घोटकी में 20 साल लड़की ने 50 साल मर्द से पसंद की शादी कर ली। ढरकी की 20 साल इरफाना ने मौलाना साबिर से घोटकी की अदालत में शादी की। मौलाना साबिर कहते हैं कि दरबार नूर का मुजावर हूँ, इरफाना को देखते ही जिंदगी मिल गई। इरफाना के मुताबिक वो दरबार पर मन्नत मांगने गई तो मौलाना साहब को देखा और जीवन साथी बना डाला। शादी के बाद जोड़े ने तहफ़्फ़ुज़ के लिए दरख्वास्त जमा करा दी है। और क्रिकेटर वज़ीर-ए-आज़म के दौरे हुकूमत में क्रिकेटर्स का रोजगार भी तब्दीली का शिकार। सुई सदरन गैस कंपनी ने 16 साल से वाबस्ता कौमी क्रिकेटर्स को मुलाजमत से फारिग कर दिया। फारिग होने वाले कौमी क्रिकेटर्स में उमर अमीन, फवाद आलम, उवैस ज़िया, समी असलम और दीगर शामिल। क्रिकेटर्स का वज़ीर-ए-आज़म से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा। कहते हैं क्रिकेटर्स का मुआशी कत्लेआम न रोका